अस्सलाम वालेकुम। उर्दू फॉर स्टूडेंट्स चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आप सबको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है कि अल्लाह ताला के फजल करम से आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। चलें तो शुरू करते हैं अपना आज का सबक। सबक शुरू करने से पहले मैं आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। जी, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मज़मून नवीसी। आज मैं आपके लिए एक बहुत अहम मज़मून लेकर आई हूँ जो कि मौजूदा सूरत हाल में जो है वो बहुत मुफीद है और इम्तिहानी नुक्ता नज़र से भी बहुत अहमियत का हामिल है। जी, आज के हमारे मज़मून का नाम है समाजी और माशी तरक्की में तालीम का किरदार। जी, जैसा कि आप सब जानते हैं कि तालीम जो है ये किसी भी मुआशरे के लिए बहुत ज़रूरी होती है। तो आज हम तालीम के किरदार के बारे में बात करेंगे कि किसी भी मुल्क की समाजी और मुआशी तरक्की में तालीम का क्या किरदार है। चलें तो शुरू करते हैं। जी, अपने मज़मून का आगाज़ हम एक शेर से करेंगे। अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नुम भी। अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नुम भी। ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। तारीख़ आलम इस बात पर शाहिद है कि दुनिया में वही कौम तरक्की और खुशहाली की राह पर गामज़न हो सकती है जो तालीम के मैदान में पेश पेश हो। आज की वसी और पहम बदलती हुई दुनिया पर एक नज़र डालें तो इस वक्त जो कौमें तरक्की की मेराज पर पहुंची हुई हैं उन्होंने तालीम को अपना ओढ़ना बिछौना बनाया हुआ है और जहालत और नाख्वानदगी को ख़त्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही हैं और किसी भी मुल्क और कौम की समाजी और माशरती तरक्की में तालीम सबसे अहम किरदार अदा करती है। कुरान पाक में भी इल्म की अहमियत और फजीलत पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया गया है और इरशाद बारी ताला है, यानी उन लोगों से कहिए कि क्या जानने वाले और ना जानने वाले बराबर हो सकते हैं। जी हाँ, अल्लाह ताला ने भी कुरान पाक में और इसी तरह हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इल्म और तालीम की अहमियत पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया है। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, अरूजे आदम खाकी से अंजुम सहमे जाते हैं कि ये टूटा हुआ तारा मैं कामिल न बन जाए, कि इंसान की मेराज ही इल्म और तालीम है। तो इन सब बातों से तालीम और इल्म की अहमियत रोज़े रोशन की तरह आया है कि इंसान की मेराज ही इल्म है। तो तालीम के बग़ैर कोई माशरा कैसे तरक्की कर सकता है। पढ़े लिखे और तालीम याफ्ता अफराद किसी भी माशरे का सबसे अहम हिस्सा होते हैं। तो इसके लिए हमारा निज़ाम तालीम ऐसा होना चाहिए जो हमारी मिली रवायात व इक़दार और अकायद व नज़रियात की तर्जुमानी करे। एक तरफ वो आला सीरत व किरदार की तश्कील करे और दूसरी तरफ वो दौर जदीद के तकाज़ों से मुकम्मल तौर पर हम आहंग हो। गोया हमारा निज़ाम तालीम ऐसा हो जो हमारे नौजवानों को मिसाली मुसलमान, बेहतर इंसान और समाज का मुफीद कारकुन बना सके। हमारे नौजवानों को भी चाहिए कि वो अपने आप को दौर जदीद के तकाज़ों के मुताबिक ढालें और दौर जदीद के तकाज़ों के मुताबिक तैयार करें। ये दौर साइंस और टेक्नोलॉजी का दौर है। दुनिया तेज़ी से इर्तिकाई मराहिल तय कर रही है और तालीम के ज़रिए से ही इन जदीद तकाज़ों को पूरा किया जा सकता है। अपने अंदर इतनी इल्मी और अमली सलाहियतें पैदा की जाएं कि हमारा मुल्क, हमारी कौम और हमारा समाज हम पर फ़ख्र कर सके। बकौल इल्लामा इकबाल, उठ के खुर्शीद का सामाने सफ़र ताज़ा करें, उठ के खुर्शीद का सामाने सफ़र ताज़ा करें, नफ्से सोखता शामो सहर ताज़ा करें। मुआशरे के तालीम याफ्ता अफराद का फ़र्ज़ है कि वो ना सिर्फ अपने आप को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करें बल्कि वो अपने मुआशरे और समाज में इल्म की रोशनी फैलाने में अहम किरदार अदा करें। कौमी तामीर व तरक्की के लिए तालीम का आम होना बहुत ज़रूरी है। पढ़े लिखे अफराद और ख़ास तौर पर तुलबा जो हैं वो अपने अनपढ़ दोस्तों, रिश्तेदारों और दूसरे मुतल्लिकीन को तालीम देकर कौमी तरक्की और इस्तेहकाम में काबिल कदर किरदार अदा कर सकते हैं। पढ़े लिखे अफराद मुल्क की मुआशी तरक्की में भी अहम किरदार अदा करते हैं। आला तालीमी और पेशा वाराना सलाहियतों के मालिक अफराद मुआशी तरक्की में पेश पेश होते हैं
اور اپنے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کو بھی روزگار مہیا کرنے کا باعث بنتے ہیں۔ حصول تعلیم کے بعد معاشرے کے افراد تجارت، کاروبار اور صنعت و حرفت میں داخل ہو کر ملک کے معاشی نظام کو مستحکم کرتے چلے جاتے ہیں، کیونکہ ملکی ترقی کا راز در حقیقت عوام کے تعلیم یافتہ ہونے میں ہی پوشیدہ ہے۔ تعلیم سے ہی معاشرے سے سستی، کاہلی اور بے ایمانی کو ختم کر کے سچائی اور لگن سے کام کرنے کا جذبہ پیدا کیا جا سکتا ہے۔ تعلیم سے ہی معاشرے میں امن، سکون اور خوشحالی پیدا ہوتی ہے۔ ملکی وسائل کے درست استعمال کے لیے پڑھی لکھی افرادی قوت کا ہونا از حد ضروری ہے، کہ جتنے زیادہ پڑھے لکھے افراد ہوں گے اتنا ہی ملکی وسائل کا درست استعمال ممکن بنایا جا سکے گا۔ جی، اس کے بعد آپ بتا سکتے ہیں، اس کے بعد آپ ایک شعر جو ہے وہ اپنے مضمون میں لکھ سکتے ہیں۔ یہ بہت خوبصورت شعر ہے۔ جو پایا علم سے پایا بشر نے، جو پایا علم سے پایا بشر نے، فرشتوں نے بھی وہ پایا نہ پایا، یعنی کہ انسان کو جو بھی مقام ملا ہے وہ علم سے ملا ہے، فرشتوں کو بھی یہ مقام حاصل نہیں جو مقام انسان نے اپنے علم سے حاصل کر لیا ہے۔ اسی طرح علامہ اقبال فرماتے ہیں، زندگی ہو میری پروانے کی صورت یا رب، علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یا رب۔ جی ہاں، تعلیم سے ہی کسی سماج اور معاشرے سے جہالت کے اندھیرے دور ہو سکتے ہیں۔ تعلیم یافتہ افراد اپنے ارد گرد کے کم پڑھے لکھے افراد کو کفایت شعاری، اتحاد باہمی، اپنی مدد آپ اور فضول رسموں سے اجتناب کرنے کی تلقین کر سکتے ہیں، یعنی کہ وہ اپنے پڑھے لکھے ہونے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے دوسروں کی مدد بھی کر سکتے ہیں اور ان کو بھی بہتر زندگی گزارنے کی تلقین کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ معاشرے کے پڑھے لکھے افراد جو ہیں وہ شہری دفاع میں حصہ لے سکتے ہیں اور قدرتی آفات کے وقت زیادہ مؤثر طریقے سے سماجی خدمات سر انجام دے سکتے ہیں۔ ڈاکٹرز، انجینئرز، استاد، وکیل، تاجر، یہ سب لوگ تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو کر ہی ملک کی معاشی باغ دوڑ سنبھالتے ہیں۔ سماجی بہتری اور معاشی استحکام کے لیے تعلیمی میدان میں ترقی بہت ضروری ہے۔ تعلیم کی اہمیت سے انکار تو ممکن ہی نہیں ہے۔ حاصل کلام یہ ہے کہ علم اور تعلیم کے ذریعے ہی ہمیں اپنے مستقبل کو سنوارنا ہے، اپنے ملک اور اپنی قوم کا نام روشن کرنا ہے اور انسانیت کی خدمت کا حق بھی ادا کرنا ہے، اور دین و دنیا میں کامیابی بھی علم سے ہی ممکن ہے، اور وہ معاشرہ اور وہ سماج ہی دنیا میں ترقی کر سکتا ہے، بہتر طریقے سے نشو و نما پا سکتا ہے، جس کے افراد پڑھے لکھے ہوں اور جو تعلیم کو اہمیت دیتے ہوں۔ آج دنیا کے جو ترقی یافتہ ممالک ہیں، اگر ہم ان کو دیکھتے ہیں تو ان میں زیادہ تر افراد جو ہیں وہ پڑھے لکھے اور تعلیم یافتہ ہیں، اور اسی طرح وہ ملک جو ہیں وہ ترقی کی دوڑ میں بہت آگے نکل چکے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم بھی اپنے ملک میں تعلیم کو عام کریں گے اور پڑھ لکھ کر اپنے ملک کا نام روشن کریں گے۔ جی، امید ہے کہ ان نکات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اس عنوان پر، اس ٹاپک پر ایک اچھا سا مضمون لکھ پائیں گے۔ ویڈیو کو آپ غور سے سنیے، ان نکات کو اپنے پاس نوٹ کر لیجئے اور ان نکات کو سامنے رکھتے ہوئے ایک مضمون لکھنے کی خود سے کوشش کیجئے۔ سیم ٹو سیم اس کو کاپی بھی نہ کیجئے، اور ان نکات کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے لفظوں میں آپ بھی تعلیم کی اہمیت بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اس میں کچھ قرآنی آیات اور احادیث کا حوالہ بھی شامل کر سکتے ہیں جو کہ علم اور تعلیم کی اہمیت کو واضح کرتی ہوں۔ اب ہمیں اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔